جی संगियों दोस्तों तिबेलियों, क्या सिर्फ फैमिली कोर्ट में केस लगा देने से आपको यूके में रहने का हक मिल जाता है? नहीं, और यही आज का खतरनाक ट्विस्ट है। 28 ऑफ अप्रैल 2026 को कोर्ट ऑफ अपील ने जाकिर अहमद एट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर द होम डिपार्टमेंट में एक नहायत अहम फैसला किया है। कोर्ट के सामने सवाल ये था कि एक तरफ इमिग्रेशन अपील हो और दूसरी तरफ फैमिली कोर्ट में बच्चे से कांटेक्ट का केस हो, तो पहले कौन सा केस चलना चाहिए। बराए करम अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इमिग्रेशन लॉज तेजी से बदल रहे हैं और एक गलत कदम आपके स्टेटस, आपके बच्चों और आपके मुस्तकबिल को मुतासर कर सकता है। लॉज आर चेंजिंग फास्ट एंड एक्सपीरियंस मैटर्स नाउ मोर देन एवर। हेलो एवरीवन, मैं सजाद कियानी हूँ, सोलिसिटर। यूके ह्यूमन राइट्स, इमिग्रेशन, फैमिली लॉ और सिविल लिटिगेशन में गुज़श्ता 20 सालों के तजर्बे के साथ आपको वो फैक्ट्स बताने आता हूँ जो आपको आमतौर पर कहीं और साफ अंदाज में नहीं मिलते। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। ये फैसला हर उस वालिद, वालिदा, स्पाउस, स्किल्ड वर्कर, स्टूडेंट या पेरेंट के लिए अहम है जो ये समझता है कि फैमिली कोर्ट का केस खुद ब खुद इमिग्रेशन केस को रोक देगा। लेकिन हियर इज द ट्विस्ट, फैमिली कोर्ट का केस होना अब काफी नहीं है। कोर्ट, एविडेंस, टाइमिंग, इंटेंशन, बच्चे की वेलफेयर और आपकी प्रोएक्टिव कोशिशें या एफर्ट्स देखती है। केस के फैक्ट्स ये हैं कि मिस्टर अहमद की शादी एक ब्रिटिश नेशनल से हुई। इनकी बेटी जून 2020 में पैदा हुई। इन्हें फेब 2023 तक लीव टू रिमेन मिली। फिर मियाँ बीवी अलग हो गए। इन्होंने 2022 में फैमिली कोर्ट में चाइल्ड अरेंजमेंट्स ऑर्डर के लिए एप्लीकेशन दी, यानी ऐसा ऑर्डर जिससे बच्चे से मुलाकात या राब्ते का मामला तय हो। बाद में इन्होंने दिसंबर 2022 में ब्रिटिश बच्चे के वालिद के तौर पर इमिग्रेशन एप्लीकेशन दी। होम ऑफिस ने एप्लीकेशन रिफ्यूज कर दी। अब असल सवाल ये था कि क्या इन्हें आर्टिकल 8 के तहत यूके में रहने का हक है। प्राइवेट और फैमिली लाइफ के तहत यूके में रहने का हक है जब तक फैमिली कोर्ट केस खत्म ना हो। आर्टिकल 8 का आसान मतलब है फैमिली लाइफ और प्राइवेट लाइफ का हक। अपील कोर्ट इज एपेक्स कोर्ट। अपील कोर्ट ने क्या कहा कि हर केस अपने फैक्ट्स पर होगा, कोई ऑटोमेटिक हक नहीं। इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल को देखना होगा कि फैमिली केस का नतीजा इमिग्रेशन फैसले के लिए कितना मटेरियल है या नहीं। अब मटेरियल का मतलब यह है कि एक ऐसा अहम फैक्टर जो फैसले का रुख बदल सकता हो। और यहाँ की पॉइंट बहुत सख्त है। अगर किसी वालिद ने बच्चे से लंबे अरसे तक राब्ता नहीं रखा, फैमिली केस को संजीदगी से आगे नहीं बढ़ाया, समातों पर हाजिर नहीं हुआ और सबूत कमज़ोर हैं, तो अदालत ये कह सकती है कि फैमिली केस इमिग्रेशन प्रोसेस को डिले करने के लिए इस्तेमाल हो रहा है, बच्चे की वेलफेयर के लिए नहीं। लीगल वर्ल्ड का एक असूल है कि इक्विटी एड्स द विजिलेंट, नॉट दोज हु स्लीप ऑन देयर राइट्स। इससे मैं आसान अल्फाज में ये कहना चाहूँगा कि कानून उसकी मदद करता है जो अपने हक के लिए वक्त पर, संजीदगी से और एविडेंस के साथ खड़ा हो। तो आपके लिए इसका मतलब क्या है कि अगर आप ब्रिटिश बच्चे के वालिद या वालिदा हैं, तो सिर्फ ये कहना काफ़ी नहीं कि मेरा बच्चा यहाँ है। आपको दिखाना होगा, साबित करना होगा कि आपका जेन्युइन और सबसिस्टिंग पेरेंटल रिलेशनशिप है, यानी हकीकी, जारी और अमली रिश्ता।
جس میں کالز ہیں، میسیجز ہیں، گفٹس ہیں، مینٹیننس ہے، اسکول انوالومنٹ ہے، کانٹیکٹ آرڈرس ہیں، کیفکاس رپورٹس اور فیملی کورٹ ڈاکومنٹس، ہر چیز سب کچھ اہم ہو سکتا ہے۔ اگر فیملی کورٹ کیس چل رہا ہے تو اسے سلیپ موڈ پر نہ چھوڑیں، عدالت میں وقت پر جائیں، ڈائریکشنز فالو کریں، سلیسٹر کو چیس کریں، ثبوت ایویڈنس محفوظ کریں، اگر ضرورت پڑے تو فیملی کورٹ سے امیگریشن کیس کے لیے ڈاکومنٹس ڈسکلوز کرنے کی پرمیشن لیں۔ یہ بھی سمجھ لیں کہ بچے کے بیسٹ انٹرسٹ ہمیشہ پرائمری کنسیڈریشن ہے، یعنی بہت اہم فیکٹر۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آ، والد یا والدہ کا امیگریشن کیس ہمیشہ آ، جیت جانا اٹل ہو چکا ہے۔ بچے کی ویلفیئر کو حقیقت، سیفٹی، رابط یا کانٹیکٹ کی تاریخ یا ڈیٹس اور رسک کے ساتھ دیکھا جانا چاہیے۔ اس فیصلے میں جو بات بہت واضح ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ امیگریشن ٹرائبیونل فیملی کورٹ کا فیصلہ پہلے آنے کا انتظار لازمی طور پر نہیں کرے گا۔ یہ تھوڑا سمجھنے والی بات ہے۔ کبھی آپ کی اپیل آگے بڑھے گی، کبھی ایڈجرنمنٹ یعنی کیس کو کچھ وقت کے لیے روکنا مناسب ہوگا، اور کبھی لمیٹڈ لیو یعنی عارضی اجازت کا سوال بھی ڈیورنگ دا کورس آف پروسیڈنگز پیدا ہو سکتا ہے۔ مگر اس میں جو سب سے اہم بات ہے کہ اس کا کوئی آٹومیٹک رول ہے نہیں۔ میرا مشورہ آپ کو بالکل سادہ ہے کہ اگر آپ کا امیگریشن کیس اور فیملی کورٹ کیس ایک ساتھ چل رہے ہیں تو دونوں کو الگ الگ نہیں، ایک اسٹریٹجی کے طور پر چلائیں، کیونکہ کمزور ایویڈنس، ڈیلے اور سائلنس اچھے کیس کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہے۔ یاد رکھیے، دعویٰ جذبات سے شروع ہو سکتا ہے مگر کورٹ میں کامیابی ثبوت سے بنتی ہے۔ یہ میں ایز این ایکسپرٹ ہیومن رائٹس اینڈ فیملی لا، ایکریڈیٹڈ فیملی لا سولسٹر آپ سے بات کر رہا ہوں۔ اگر آپ اس صورتحال میں ہیں تو جلد از جلد قانونی مشورہ لیں۔ امیگریشن، ہیومن رائٹس اور فیملی لا کے ایسے کراس اوور کیسز کو اسٹریٹجک انداز میں دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، تاکہ آپ کا کیس صرف فائل نہ ہو بلکہ صحیح بنیاد پر، فیکچول بیس پر پیش ہو۔ آپ اپنا سوال یوٹیوب کمنٹس میں لکھیں، میں ضرور جواب دوں گا۔ اگلی ویڈیو کے لیے بھی اپنا سوال پوسٹ کیجئے، چینل سبسکرائب کیجئے، یا پھر اسے کسی ضرورت مند کے ساتھ شیئر کیجئے، کیونکہ یہاں آپ کو قانون صرف بتایا نہیں جاتا، آپ کے مستقبل کے لیے سمجھایا بھی جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کر بھلا سو ہو بھلا۔ خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا۔ سی یو سون۔